शुएब साहब, 5:45 बजे पे फैसला आना है, मुकम्मल तौर पर ऐलान कर चुका है हुकूमती इत्तेहाद, या ये कहें कि एक फरीक इस फैसले को लेके कि अगर फुल कोर्ट मुस्तरद तो फिर फैसला भी मुस्तरद। आप क्या देख रहे हैं कि क्या इसके बाद ये नजरसानी पे जाएंगे, इनके पास कितना ग्राउंड बचेगा, और इस तरीके से कार्रवाई का हिस्सा बने बगैर उसको इस तरह मुस्तरद करना ये फायदे में रहेगा उस फरीक के? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये सिर्फ बदनीयते पे मबनी उन्होंने बाइकआउट किया है ताकि वो पॉलिटिकल नैरेटिव क्रिएट कर सकें या बना सकें। दूसरी बात ये है कि ये एक सिंपल केस था जिसको डिसाइड करना था कोर्ट ने। मैक्सिमम इसकी 1 घंटे की आर्गूमेंट्स ही काफी थे, आधे घंटे भी काफी थे। 3 चीजें देखनी थी। जमहूरी तकाजे क्या है? एक बंदा 186 वोट ले रहा है, एक 179 ले रहा है। दूसरा क्वेश्चन डिसाइड करना था 63 आर्टिकल 63A के मुताबिक क्या पार्लिमानी पार्टी का ये अख्तियार था या पोलिटिकल हेड का अख्तियार था। तीसरा क्वेश्चन कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी इस पे तशरीह दे चुकी है, तशरीह कर चुकी है, तो क्या उसके दायरे में उसका नाम इस्तेमाल करके सुप्रीम कोर्ट का जो डिप्टी स्पीकर ने वो जो रूलिंग दी है वो लॉफुल है, कॉन्स्टिट्यूशनल है या अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। इनके वकील कल सारा दिन आर्गूमेंट्स करते रहे, इनके वकील सैटरडे को आर्गूमेंट्स करते रहे, इनकी वकीलों की नुमाइंदगी आज थ्रू एडिशनल एडवोकेट जनरल भी हो गई, तो इनकी तो नुमाइंदगी थ्रू आउट होगी, इनके तो आर्गूमेंट्स हो गए। अब क्वेश्चन तो सिर्फ इतना था कि क्या ये जस्टिफाई कर पाए हैं या नहीं कर पाए, लेकिन इन्होंने चूंकि इनकी बदनीयत थी, इनके पास कोई जस्टिफिकेशन था नहीं, इन्होंने कहा चलो एक गैर मुतनाज़ा एक आईनी इदारा बच गया है जिसकी आज से 5 दिन पहले 6 दिन पहले ये इतनी तारीफ और तौसीफ कर रहे थे जब डिटेल रीजनिंग आई कासिम सूरी की रूलिंग के खिलाफ। और उस वक्त तो ये सारे जज भी ठीक थे, ये रूलिंग भी ठीक थी, उस वक्त फुल कोर्ट की भी जरूरत नहीं थी क्योंकि कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर की रूलिंग थी जो इनके फेवर में जाती थी, उनके खिलाफ जो जजमेंट आई थी, तो वो उन्होंने उस पर कोई एतराज नहीं किया। दूसरी बात जहां तक है कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई इनके घर में जाकर तो फैसला नहीं करना ना, कोर्ट ने फैसला करना है। अब कोर्ट ने ये भी रीजनिंग दी है कि एक तो ये डिस्क्रिप्शन है सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की कि वो फुल बेंच बनाते हैं, लार्जर बेंच बनाते हैं, शॉर्टर बेंच बनाते हैं और क्या बोलते बेंच बनाते हैं। तीसरा क्वेश्चन ये है कि फुल कोर्ट बन नहीं सकती, उन्होंने वो रीजनिंग दे दी है कि इसलिए कि सितंबर तक वो है ही नहीं जजेस यहाँ, तो इसका मतलब है कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से वो यहाँ बैठे रहे और वो एंजॉय करते रहे अपनी फुल पावर। और वो जो नाम तो उन्होंने कोर्ट ने उनको ट्रस्टी कर दिया चीफ मिनिस्टर साहब ने, वेयरएज उसने इतनी बड़ी काबीना भी बना दी, वो सारी पावर्स एक्सरसाइज करके वो इलेक्शन पे भी इन्फ्लुएंस करते रहे, सब कुछ करते रहे, तो वो वही कंटिन्यूटी चाहते हैं। शुएब साहब, कतई कलामी की माजरत, पहले इनकी जानिब से कंडक्ट पर एतराज किया गया बेंच के, उसके बाद फुल कोर्ट की इस्तदा मुस्तरद होने पर इन्होंने हेयरिंग का बाइकआउट किया और अब फैसले को मुस्तरद कर दिया है। इनके पास लीगल लॉजिक कोई बचेगा नजरसानी में जाने का, कोई ग्राउंड होगी? देखिए, नजरसानी जाने में तो वो जा सकते हैं, उनको कोई पाबंदी, लीगल पाबंदी नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल बार नहीं है, लेकिन जिसको कहते हैं ना कि जब आपने नीचे डिफेंड ना किया हो तो ऊपर आप डिफेंड नहीं कर सकते, ये तो एक प्रिंसिपल है। लेकिन नजरसानी भी उन्हीं जज साहिबान के पास जाती है। नजरसानी के लिए अप्लाई करना, नजरसानी के लिए पिटीशन फाइल करना वो इनका हक है, वो कर सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन ये है कि आज जो कुछ उनके पास अवेलेबल चीजें थी वो उन्होंने क्यों नहीं की। जो आज का दिन है वो इनका इम्पोर्टेंट था, उसमें वो आते अपने आर्गूमेंट्स करते, अपनी बात करते। जहां तक कंडक्ट का ताल्लुक है, एक बेंच एक जज का कंडक्ट, ये जो तीनों जज साहिबान हैं पिछले 3 महीनों में तो ये काबिल तारीफ और तौसीफ थे। ये एक यकदम सैटरडे वाले दिन भी इनका ये नहीं था कि लार्जर बेंच बनाए या फुल कोर्ट बनाए। सैटरडे को जो 6 सफ़े की जो ऑर्डर आया है जिसमें उन्होंने ऑब्जर्वेशन दी है कोर्ट ने कि प्रभावशाही ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट है डिप्टी स्पीकर का, उसके बाद सैटरडे नाइट से इन्होंने अपने रवैये बदल दिए हैं। उसके बाद नहीं सर, इन्होंने हफ्ते की दोपहर 1:30 बजे एक एलामिया जारी किया था जब दूसरी सेशन समाअत का शुरू होने जा रहा था, उससे पहले इन्होंने एक एलामिया जारी किया था। गालिबन इनका ख्याल हो कि कोर्ट खुद ही से पिकअप कर लेगी और उस तरफ जाएगी, मगर ऐसा कुछ हुआ नहीं। शाम तक की प्रोसीडिंग के अंदर उसका कोई तज़किरा भी नहीं रहा जी, इसलिए उसके बाद इन्होंने ट्विटर पे भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस सारा तर्ज अमल अडॉप्ट करना शुरू कर दिया जो कि ना सिर्फ गैर जमहूरी है। शुएब साहब, अभी तक का तर्ज अमल जिसे आप भी गैर जमहूरी कह रहे हैं और मैं ना मानू वाला है, अब जो भी फैसला आए अगर इनके खिलाफ आता है तो जो खबरें, जो मामला और चीजें के एहतजाज करेंगे, और अगर मैं ना मानू वाला ही हो जाता है तो फिर आप क्या देख रहे हैं? मैं ना मानू वाली बात चल सकेगी? असल बात यह है कि इन्होंने देख लिया कि कौम और अवाम इमरान खान के साथ खड़ी हो गई है,
ان کی تمام تر دھاندلیوں کے باوجود اور ان کے ساتھ نیوٹرلز کے ساتھ ہونے کے باوجود، یہ ساری سرکاری مشینری استعمال کرنے کے باوجود بھی یہ کچھ نہیں کر سکے. تو یہ جب اس وقت کچھ نہیں کر سکے تو ان کے پاس ظاہر ہے وہ آپشنز وہ نہیں رہے کہ آپ وہ کیا کریں. میرا خیال ہے وہ پولیٹیکل صرف اپنے آپ کو ایگزسٹنس کرنے کے لیے، زندہ رکھنے کے لیے وہ کیا کہتے ہیں کہ مزاحمت والی پالیسی اڈاپٹ. اچھا، میں شعیب صاحب سے کوئی سوال کرنا چاہوں گا. شعیب صاحب، یہ بھٹی صاحب، عارف حمید بھٹی صاحب آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں. شعیب صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. اچھا شاہ صاحب، یہ ایک فرمائیے گا کہ جب انہوں نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا جیسے میچ فکسنگ بھٹی صاحب کی مجھے آواز نہیں آ رہی میڈم. آپ شعیب صاحب سن پا رہے ہیں؟ پینل سے کہوں گی بھٹی صاحب کی آواز غالباً شعیب بھٹی صاحب کا سوال اگر مجھے آپ دہرا دیں یا میں دہرا دیتی ہوں. آشا میں بتا دیتا ہوں. جی کہیے. ایک تو انہیں سوال میری یہ گزارش تھی کہ کیا انہوں نے جو کہا ہے کہ میچ فکسنگ اور بینچ فکسنگ ایک ہے، اور دوسرا اگر سپریم کورٹ آج حکم صادر فرما دیتی ہے پرویز الہی کے حق میں اور حکومت کہتی ہے ہم نے امپلیمنٹ نہیں کرنے، تو پھر سپریم کورٹ کے پاس کیا چوائس ہے، کس طرح اپنے حکم پر امپلیمنٹ کروائے؟ ٹھیک ہے سر، ان کا سوال ہے، ایک تو کامنٹ کر دیں میچ فکسنگ کے ساتھ جو بینچ فکسنگ کی کل بات کی گئی. دوسرا حصہ سوال کا یہ ہے کہ اگر فیصلہ پرویز الہی کے حق میں آ جاتا ہے اور یہ امپلیمنٹ نہیں کرتے ہیں تو سپریم کورٹ کے پاس کیا اختیار ہوگا فیصلے کے عمل درآمد کے لیے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ میچ فکسنگ الگ چیز ہوتی ہے. کورٹ فکسنگ کا کیا مطلب ہے کہ کورٹ ان کی مرضی کی بنائی جائے تو وہ کورٹ فکسنگ نہیں ہے. کورٹ جو سپریم کورٹ کو جو اختیار آئین نے دیا ہے، جو سپریم کورٹ رولز نے دیا ہے، جو پریکٹس ہے، وہ ظاہر ہے جو چیف جسٹس ہے وہ بینچ بناتا ہے. کیا ان کی مرضی کا بینچ بنے گا تو وہ درست ہے، اور ان کی مرضی کا بینچ نہیں بنے گا تو وہ کورٹ فکسنگ کی بات کر دیں گے. یہ نامناسب الفاظ ہیں، یہ غیر جمہوری طرز عمل ہے. جمہوری طاقتوں کو یہ سی بات نہیں کرنی چاہیے. یہ جمہوریت کا بھی نقصان ہے، ملک کا بھی نقصان ہے. ملک پہلے ہی انسٹیبلٹی کے بالکل تباہی کے دہانے پہ انہوں نے پہنچا دیا ہے. اکنامک کنڈیشن آپ کی بالکل دیوالیہ ہونے کے قریب پر جا چکے ہیں آپ، اور اس کے باوجود ان کا یہ جو سیاست کرنے کا جو طریقہ ہے، واردات انہوں نے اڈاپٹ کیا ہے، اٹ از انکانسٹیٹیوشنل، انلیگل اور غیر آئینی ہے. جہاں تک ان کا دوسری بات کا تعلق ہے جو آپ کہنا چاہتے ہیں، دوسرا کون سا کوشچن تھا؟ عمل درآمد فیصلہ پرویز الہی کی. تو عمل درآمد کا جہاں تک آپ نے بات کی ہے، عمل درآمد کورٹ آئین کے آرٹیکل 190 کے تحت تمام آئینی ادارے، تمام اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز پابند ہیں کورٹ کو ایڈ کرنے کے، کورٹ کے آرڈر کو امپلیمنٹ کرنے کے اور ایگزیکیوٹ کرنے کے. نہیں کریں گے اگلے دن ہتھکڑی لگا کے ان کو بند کر کے لے آیا جا سکتا ہے. دس از ناٹ این ایشو. سپریم کورٹ کا فیصلہ اور کوئی ایگزیکیوٹ نہ کرے، عمل درآمد نہ کرے، یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ کیا کہیں گے کہ میں زبردستی بیٹھا ہوا ہوں. انکانسٹیٹیوشنل جس وقت ڈکلیریشن ہو جائے گا وہ ختم ہو جائے گا، دوسرا آئینی چیف منسٹر بن جائے گا، اس سے وہ اوت لے لے گا اور اس کے بعد ایک سسٹم آگے چلے گا. جمہوریت کو ڈیریل اس طرح تھوڑا ہونے دیں گے کہ ایک بندہ کہتا ہے کہ میں مانتا ہی نہیں ہوں. وہ تو کوئی جرگے کا فیصلہ ہے جس کو انہوں نے نہیں ماننا. ایک آئینی عدالت ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. ایک پارٹی کہتی ہے میں مانوں گا نہیں. یہ تو وہاں امریکہ میں بھی اس نے کہا تھا کہ جی میں الیکشن ہار گیا ہوں. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ جی میں نہیں مانوں گا، میں نہیں نکلوں گا. اگلے دن ساری چیزیں ٹھیک ہو گئیں اور اس کے مطابق ان کو جانا پڑا. تو خدا کے لیے اس طرح کا طرز عمل نہ رکھیں. آپ ملک کے آئین کے ساتھ، ملک کی جمہوریت کے ساتھ، ملک کے قانون کے ساتھ نہ کھیلیں اور یہ طرز عمل اختیار نہ کریں کہ کل آپ کو، جمہوریت کو اور ہم سب کو نقصان ہو.